अस्सलाम वालेकुम। KTV ऑफिशियल के साथ मैं हूं हसन राना। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन अपने अरूज पर है। पाकिस्तान के आइन और कानून को ना मानने वाली मुट्ठी भर अकलियत यानी कादियानी जमात के मुजालिम साजिशों, नापाक अज़ाइम और शर से ना तो मुसलमान महफूज हैं और ना ही हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान। ये मुट्ठी भर कादियानी और उनके सहूलतकार आए रोज़ ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान में खुल्लम खुला कानून को डंके की चोट पर रोंदते हैं, बल्कि इन इंतहा पसंद कादियानी अनासिर के मजालिम की स्याह तारीख और कारनामे ख़ास तौर पर कादियानी जमात के मरकज़ चिनाब नगर यानी साबका रब्वा के दरो दीवार पर भी नक्श हैं। किस्सा कुछ यूँ है कि चिनाब नगर के रिहायशी शेख ज़ुबैर अनवर ने कुछ साल कबल कादियानी जमात के कुफरिया अकायद, मजालिम और नाइंसाफ़ियों की बिना पर कादियानियत को छोड़ते हुए इस्लाम कबूल किया। इस्लाम कबूल करने के बाद ज़ुबैर साहब ना सिर्फ कादियानी जमात के शदीद तरीन मुजालिम और तशद्दुद का शिकार रहे, बल्कि कबूल इस्लाम की वजह से कादियानी जमात ने उनको उनके घर, कारोबार, बीवी बच्चों से भी महरूम कर दिया। कादियानी जमात के शरपसंद अनासिर और उनके सहूलतकारों ने ज़ुबैर साहब को ना सिर्फ झूठे मुकदमात में फंसा दिया, बल्कि कादियानी जमात के गुंडों ने ज़ुबैर साहब पर मुख्तलिफ औकात में मुबैना तौर पर कानून नाफिज करने वाले इदारों को इस्तेमाल करते हुए शदीद तशद्दुद भी करवाया। कादियानी जमात की जानिब से इन झूठे मुकदमात, मुजालिम और शदीद तशद्दुद की वजह से ज़ुबैर साहब को ना सिर्फ कई जिस्मानी बीमारियां लाहक हो गईं, बल्कि मुसलसल टॉर्चर की वजह से ज़ुबैर साहब शदीद ज़हनी दबाव का भी शिकार हो गए। मुबैना तौर पर कुछ दिन कबल ज़ुबैर साहब अपने केसों की पैरवी के सिलसिले में लालियां की कोर्स जो कि चिनाब नगर के करीब वाक़े हैं वहाँ पर मौजूद थे, जहाँ पर उन पर यह इल्ज़ाम है कि उन्होंने कादियानी जमात के वकील और बदनामे ज़माना कादियानी कब्ज़ा माफिया के सरगना एडवोकेट आमिर मुनीर कादियानी को हमला करके ज़ख्मी कर दिया। मुबैना तौर पर इस वाक़े के बाद वहाँ पर मौजूद अफराद ने ज़ुबैर साहब को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके बाद ज़ुबैर साहब के खिलाफ एडवोकेट आमिर मुनीर कादियानी की मुद्दत में पर्चा दर्ज करवा दिया गया। इस वाक़े के बाद कादियानी जमात को हमेशा की तरह इस वाक़े की आड़ में ना सिर्फ पाकिस्तान को आलमी सतह पर अक़लियतों के हकूक़ के हवाले से बदनाम करने का मौका मिल गया, बल्कि मुसलसल आइन और कानून को पामाल करने वाले पाकिस्तानी कादियानी सरबराहों और आमिर मुनीर कादियानी ने इस वाक़े की आड़ में अपने ऊपर दर्ज होने वाले पहले से मौजूद संगीन नौयत के मुकदमात से बचने की भी सर तोड़ कोशिश की। ज़ुबैर साहब के खिलाफ होने वाली इस FIR में इस वाक़े के हवाले से कादियानी शरपसंद अनासिर ने अपनी तारीखी चालाकी, अयारी और दगाबाजी की वजह से झूठ का सहारा लिया। FIR में कहा गया कि ज़ुबैर साहब ने आमिर मुनीर कादियानी पर टोके से वार किया, जबकि मौके पर मौजूद ऐनी शाहिद ये बयान करता है कि ज़ुबैर साहब ने आमिर मुनीर कादियानी को सिर्फ पत्थर मारा, ना के टोका। FIR में दर्ज है कि ज़ुबैर साहब के साथ एक नाम मालूम शख्स भी मौजूद था जो फरार हो गया। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि जिन अफराद ने ज़ुबैर साहब को पकड़ा, उन्होंने इस फरार होने वाले शख्स को क्यों नहीं पकड़ा। FIR में दर्ज है कि ज़ुबैर साहब ने आमिर मुनीर कादियानी पर हमला इसलिए किया क्योंकि एडवोकेट आमिर मुनीर कादियानी कादियानियों के खिलाफ चलने वाले अहम मुकदमात की पैरवी कर रहा है, जबकि हकीकत यह है कि ज़ुबैर साहब के इन कादियानी शरपसंद अनासिर के साथ ज़ाती तनाज़ात और मुकदमात ज़ुबैर साहब के इस्लाम कबूल करने के बाद से ही चल रहे हैं। आपको याद होगा कि कुछ अरसा कबल कानून नाफिज करने वाले इदारों ने चिनाब नगर में मौजूद कादियानी मदरसातुल हिफ्ज़ के प्रिंसिपल को तहरीफ शुदा तर्जुमा कुरान की इशाअत के केस में गिरफ्तार किया था। इस गिरफ्तारी के बाद कादियानी शरपसंद अनासिर ने ना सिर्फ चिनाब नगर की मेन रोड को ब्लॉक कर दिया था, बल्कि गिरफ्तार होने वाले कादियानी मुलजिम को छुड़वाने के लिए थाने पर हमला भी किया था। कादियानी जमात की जानिब से तहरीफ शुदा तर्जुमा कुरान की इशाअत के इस केस की पैरवी एडवोकेट आमिर मुनीर कादियानी ही कर रहा है, जिसने बड़ी चालाकी से पत्थर लगने वाली इस FIR में अपने ऊपर होने वाले इस वाक़े को तहरीफ शुदा तर्जुमा कुरान के केसों की पैरवी के साथ जोड़ने की भी कोशिश की है, जो कि सरासर झूठ पर मबनी है, जिसके बारे में लालिया कोर्ट्स के सीनियर वकला का भी मौक़िफ़ सामने आ चुका है कि ज़ुबैर साहब और आमिर मुनीर कादियानी के इस वाक़े का कादियानियों के खिलाफ चलने वाले तहरीफ शुदा तर्जुमा कुरान के केसों से कोई ताल्लुक़ नहीं है।
یہاں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ وہی ایڈوکیٹ عامر منیر قادیانی ہے جو کہ نہ صرف پاکستان کے آئین اور قانون کا باغی ہے بلکہ یہ شخص مختلف مواقع پر قادیانی ملزموں کو گرفتاری سے بچانے کے لیے ان کو فرار بھی کرواتا رہا ہے۔ سائبر کرائم ایف آئی اے لاہور نے مقدمہ نمبر 99/20 میں بدنام زمانہ قادیانی عہدیدار سلیم الدین کو گرفتار کرنے کے لیے جب چناب نگر میں چھاپا مارا تو یہ عامر منیر قادیانی ہی تھا جو کہ قانون کی راہ میں حائل ہوا اور اس شخص نے بدنام زمانہ قادیانی عہدیدار سلیم الدین کو فرار کروا دیا۔ اسی طرح مشہور زمانہ ندۃ النصر اسکینڈل میں سابق قادیانی سربراہ مرزا طاہر کی نواسی ندا اس بات کا انکشاف کر چکی ہے کہ محمود شاہ، عامر منیر ایڈوکیٹ اور دیگر قادیانی عہدیدار قادیانی مراکز میں خواتین کے جنسی استحصال میں بھی ملوث ہیں۔ اس کے علاوہ مبینہ طور پر ایڈوکیٹ عامر منیر قادیانی چناب نگر میں جائیدادوں پر ناجائز قبضوں، بدماشی، فراڈ اور دیگر معاشی و معاشرتی جرائم میں بھی ملوث ہے۔ میں یہاں پر یہ بات واضح کر دوں کہ میں کسی بھی طور پر زبیر صاحب یا کسی بھی شخص کے قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے یا پرتشدد کارروائیوں کی سختی سے مذمت کرتا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے یہ بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کیس کی شفاف نوعیت کی انکوائری کی جائے اور جن جھوٹے اور بے بنیاد واقعات کو اس کیس کے ساتھ جوڑنے یا اس میں شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس قادیانی سازش کو نہ صرف سختی سے رد کیا جائے بلکہ دیگر کیسوں میں مطلوب اہم قادیانی عہدیداروں سلیم الدین قادیانی وغیرہ کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ میں یہاں پر حکومت سے یہ سوال کروں گا کہ آخر حکومت پاکستان قادیانیوں کو آئین اور قانون کا پابند کب بنائے گی؟ آخر کب تک پاکستان ان مٹھی بھر قادیانیوں کی آئین اور قانون کے خلاف ورزیوں اور سازشوں کا متحمل ہو سکے گا؟ چناب نگر میں قادیانی غنڈہ گردی کا خاتمہ آخر کب ممکن ہوگا؟ تحریف شدہ ترجمہ قرآن اور دیگر سنگین نوعیت کے مقدمات میں مطلوب قادیانیوں کو آخر کب گرفتار کیا جائے گا؟ چناب نگر کے مظلوم عوام کو آخر کب تک ملک مسعود، محمود شاہ، سلیم الدین، عامر منیر قادیانی اور ان جیسے دیگر شر پسند عناصر کے مظالم کا سامنا کرنا پڑے گا؟ بھارت اور اسرائیل کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف سازشوں میں ملوث ان صہیونی نواز قادیانیوں کو آخر حکومت کب لگام دے گی؟ چناب نگر میں قادیانیوں کی ریاست کے اندر قائم ریاست کو آخر کب ختم کیا جائے گا؟ قادیانیت کو چھوڑ کر اسلام قبول کرنے والے نو مسلمین کی جان، مال، عزت اور ایمان کا تحفظ حکومت آخر کب کرے گی؟ کروڑوں مسلمانوں کے خلاف قادیانی جماعت کی جانب سے جاری اس ریورس ڈسکریمنیشن کا خاتمہ آخر کب ممکن ہوگا؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان اور اہل اسلام کو قادیانی سازشوں سے مکمل محفوظ فرمائیں۔ آمین۔ حسن رانا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔